बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मैं आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज से इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि एवरी सैटरडे नाइट रात 7 बजे हम एक ऐसी जो है वो सीरीज़ शुरू करें जिसमें हम ट्रू स्टोरीज़ जो हैं वो आपके साथ शेयर करें, जिसका जो है वो प्लेलिस्ट जो होगी इसके इस सेगमेंट का जो नाम होगा वो होगा व्हाट आई डू में हम बेसिकली ऐसे लोगों की स्टोरीज़ आपके साथ शेयर करेंगे, रियल टाइम स्टोरीज़ आपके साथ शेयर करेंगे जो रियल टाइम सफ़र कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा वो उस प्रॉब्लम्स में स्टक हैं, उनको कोई सलूशन नज़र नहीं आ रहा। तो ऐसे लोगों की कोशिश करें कि हम मैक्सिमम हेल्प करें ताकि वो अपनी ज़िंदगी के अंदर से जो उन्होंने समझ लिया है कि बस यार अब कोई रास्ता नहीं, वो उनको एक रास्ता मिल सके और वो इस रास्ते से निकल के और वो उस रास्ते से निकल के उस परेशानी से निकल के बाहर आ सके, ताकि मैक्सिमम लोग उनको देख के फिर उस रास्ते पे चलें और बाहर आ सके। बेसिकली ये जो स्टोरीज़ का सिलसिला होगा ये हमारी सोसाइटी की स्टोरीज़ होंगी, ये वो स्टोरीज़ होंगी जो आप लोग हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। आप भी अपनी स्टोरी हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं हमारे व्हाट्सएप नंबर पर। हम लोग बचपन में सुनते थे कि फ़लाँ की औलाद ख़राब हो गई, फ़लाँ की औलाद ख़राब हो गई। आज के ज़माने में सुनने को मिलता है कि फ़लाँ का बाप ख़राब हो गया, फ़लाँ की माँ ख़राब हो गई। तो आज अगर खुदा न खास्ता किसी के वालिद या वालदा गलत रास्ते पे चल निकले तो उस बच्चे को क्या करना चाहिए। आज की स्टोरी इसी बेस पे है कि एक बेटी और एक दूसरी बेटी जिसने अपनी माँ को गलत रास्ते पे चलते देखा और एक दूसरी बेटी जिसने अपने बाप को गलत रास्ते पे देखा। अब दोनों बेटियों को क्या करना चाहिए अपने वालिदैन के लिए। आप ऐसा नहीं कि अपने वालिदैन को बुरा नहीं कह सकते, उन्हें गालियाँ नहीं दे सकते, उनके लिए मौत की दुआ नहीं कर सकते। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं सबसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, जो लोग मेरे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं काइंडली यार इसको सब्सक्राइब करो। इस चैनल को आपकी सब्सक्रिप्शन की बड़ी ज़रूरत है ताकि मैक्सिमम लोगों की मदद हो सके। मेरे इस ख्वाब में आप मेरा साथ दें कि माशरे में हम सुधार पैदा कर सकें, लोगों की ज़िंदगियां बदल सकें। चलें मैं आपको स्टोरी सुनाता हूं, फिर उस स्टोरी के बाद आप डिसाइड करें कि आपकी नज़र में इस मसले का क्या हल होना चाहिए। एक हल मैं बताऊँगा, एक हल आप अपना कमेंट करके बता सकते हैं। तो आज की जो पहली स्टोरी है ये स्टोरी है एक लड़की की। एक लड़की के मुंह से ये सारी बातें एज इट इज़ ही हैं जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। लड़की कहती है कि गर्मियों की छुट्टियाँ थी और गर्मियों की छुट्टियों में हमारी जो थी स्कूल वालों ने समर कैंप लगा दिए और स्कूल कैंप में कंपलसरी था कि जाना है। ये आज से तकरीबन 3 साल पहले की बात है। 3 साल पहले की बात है। लड़की कहती है कि मेरे अब्बू मुझे रोज़ाना स्कूल छोड़ के भी आते थे और लेकर भी आते थे। तो जब मेरे अब्बू मुझे स्कूल छोड़ कर आते थे और मेरे अब्बू मुझे लेकर आते थे तो कोशिश उनकी यही होती थी कि वो ऑन द टाइम हो। और मेरी एक दोस्त भी थी जो अक्सर जिसकी अम्मी जो थी वो लेट हो जाती थी। मेरी बेस्ट फ्रेंड की अम्मी भी गाड़ी पे लेने आती थी। एक दिन क्या हुआ कि मेरी बेस्ट फ्रेंड को कॉल आई कि उसकी अम्मी की गाड़ी रास्ते में ख़राब हो गई है, तो वो अनफॉर्चुनेटली आज उन्हें पिक नहीं कर सकती। तो वो जो मेरी दोस्त है वो रिक्शा करा के जा सकती है जहाँ पे उसकी वालदा की गाड़ी ख़राब हुई है। तो ये बात जब मुझे पता चली, मुझे अच्छा नहीं लगा कि मैं अपनी दोस्त को कहूँ कि वो रिक्शा करवा के चली जाए, क्योंकि वो जो रास्ता था वो मेरे घर का ही रास्ता था, उसी तरफ ही जाते हुए मेरा भी घर था। तो मैंने ये बात अपने अब्बू से शेयर की। अब्बू ने कहा कोई बात नहीं, तुम्हारी दोस्त है तो चलो बेटे बिठा लेते हैं इसको साथ। हमने अपनी दोस्त को भी बिठाया और हम उस रास्ते पे चल निकले। तो जब हम उसकी अम्मी के पास पहुँचे जो कि एक ख़राब गाड़ी के साथ खड़ी थी, तो उनसे पूछा तो उन्होंने कहा कि मैंने मैकेनिक को कॉल की है, मैकेनिक आ रहा है, लेकिन जब तक नहीं आता हमें रोड पे ऐसे ही खड़ा होना पड़ेगा। तो मेरे अब्बू चूँकि गाड़ियों का थोड़ा बहुत काम जानते थे, मेरे अब्बू ने उनकी गाड़ी खोली और उनका जो काम था वो कर दिया और उनकी गाड़ी बिल्कुल ठीक हो गई। अब जब उनकी गाड़ी ठीक हो गई वो अपने घर को चले गए, हम अपने घर को आ गए। अब ऐसा था कि वो जो लड़की थी वो अक्सर अपनी वालदा के घर मेरे घर आती थी और मैं अक्सर अपने वालिद के साथ उनके घर जाती थी। हमारा एक दूसरे के घर आना जाना था क्योंकि मेरी वो बहुत क्लोज़ फ्रेंड थी। हमारे आपस में फैमिली टर्म्स थे और ये टर्म्स वक्त के साथ साथ बढ़ते जा रहे थे। तो मेरी जो दोस्त थी वो बहुत ज़्यादा एक हयादार और बाकिरदार और बहुत ज़्यादा ना एक शरीफ और मजहबी घराने से ताल्लुक़ रखती थी और मैं ख़ुद भी एक बहुत ज़्यादा मजहबी घराने से ताल्लुक़ रखती थी। मेरे अब्बू बहुत ज़्यादा शरीफ, मेरी अम्मी बहुत ज़्यादा शरीफ, हम बहुत ज़्यादा मजहबी लोग थे। एक दिन ऐसा हुआ कि मेरे मोबाइल का चार्ज ख़त्म हो गया। मैंने अपने अब्बू से मोबाइल मांगा कॉल के लिए कि मैंने अपनी दोस्त को कॉल करनी है, तो मुझे आप ज़रा अपना सेल फ़ोन दें। तो अब्बू का सेल फ़ोन मैंने लिया, मैंने अपनी दोस्त को कॉल की। मेरी दोस्त ने अनफॉर्चुनेटली कॉल नहीं उठाई।
کسی ریزن کی وجہ سے میری دوست جو ہے وہ کال نہیں اٹھا سکی، تو میں نے پھر اس کی امی کو کال کرنی چاہی۔ میں نے جب اس کی امی کو کال کی، اس کی امی کا نمبر ڈائل کیا، تو اس کی امی کا جو نمبر تھا وہ میرے ابو کے موبائل میں پہلے ہی سیو تھا، اسلم ڈیلر کے نام سے۔ یار انکل نام تو کوئی اچھا رکھتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ بہرحال مجھے لگا کہ جیسے میں نے کسی غلط نمبر پہ کال کر دیا ہے، میں نے کال کاٹی۔ میں نے جب دوبارہ نمبر ٹیلی کیا تو نمبر تو وہی تھا، اسلم ڈیلر کے نام سے۔ پھر میں نے واٹس ایپ پہ سرچ کیا اسلم ڈیلر کو، تو مجھے ابو کی اور ان آنٹی کی کنورسیشن ملی۔ بہت زیادہ جو تھی وہ رومانٹک شاعری آپس میں ایکسچینج تھی، اور گڈ نائٹ گڈ مارننگ کے میسیجز ایکسچینج تھے، تو جس پہ میں بہت زیادہ شوق ہوگی، کیونکہ میں جو سوچ رہی تھی وہ بڑی ایک غلط سوچ تھی، اور میں اپنے والد کو بچپن سے جانتی تھی۔ میرے والد ذرا بھی ایسے نہیں تھے، میرے والد نہیں تھے، اور میرے دل میں یہی آ رہا تھا کہ ہو سکتا ہے اس آنٹی نے میرے ابو کو اٹریکٹ کیا ہو، یا جو بھی ہو، وٹ ایور، کچھ نہ کچھ تو دال میں کالا تھا۔ ہم لوگ اپنے اپنے ماں باپ کو گالیاں دینا شروع کر دیے، ہم لوگ اپنے اپنے ماں باپ کے بارے میں برا بھلا کہنا شروع ہو گئے، بڑے پریشان ہو گئے، اور میں ابھی تک اس پریشانی میں ہوں، کیونکہ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میرے ابو غلط راستے پہ چل سکتے ہیں۔ میرے ابو تو بہت زیادہ شریف، 5 وقت کے نمازی، اور بہت زیادہ عبادت گزار، اور میری دوست کی امی بھی ایسی ہیں، انہوں نے بھی کبھی غلط کام نہیں کیا، وہ بھی بڑی پریشان رہتی تھی، اور وہ بھی بڑی پریشان ہے کہ وہ کیا کرے، وٹ آئی ڈو ناؤ، میں کیا کروں۔ اچھا جی، آپ کیا کریں؟ دیکھیں، پہلے تو آپ مجھ سے وعدہ کریں کہ جو آپ کو میں مشورہ دوں گا آپ وہ مشورے پہ عمل کریں گے۔ اگر آپ اس مشورے پہ عمل کریں گی نا تو آپ کو اس مسئلے کا حل مل جائے گا۔ دیکھیں، کہیں یہ نہیں لکھا کہ اگر آپ کے ماں باپ خراب ہیں ہمارے دین میں تو آپ ان کو گالیاں دیں، آپ ان کے بارے میں بد دعا کریں۔ جس طرح انہوں نے بچپن میں آپ کو پالا نا، اب اگر وہ غلط راستے پہ ہے نا، تو آپ کا فرض بنتا ہے کہ ہر وہ کام کریں جو قرآن و سنت کہتی ہے، ان کی مدد کریں کہ وہ حلال کا رستہ اختیار کر سکیں۔ بھوک امیر کو بھی لگتی ہے، بھوک غریب کو بھی لگتی ہے، بھوک ڈاکٹر کو بھی لگتی ہے، بھوک مریض کو بھی لگتی ہے۔ جب بنانے والے نے کہہ دیا کہ مرد کا گزارا ایک عورت پہ نہیں ہوگا، 10 میں سے 7 مرد ہیں جن کا گزارا ایک عورت پہ نہیں ہوتا، 10 میں سے 7، عورتوں میں 10 میں سے 3 ہیں، مردوں میں زیادہ ہے۔ تو جب بنانے والے نے کہہ دیا کہ مرد نہیں اس کے بنا رہ پائے گا، حلال کا رستہ آپ لوگوں نے بند کر دیا، پھر وہ حرام کے رستے کی طرف ہی جائے گا۔ اب جب آپ کو پتہ چل گیا آپ کے والد حرام کر رہے ہیں، تو آپ ان کے لیے بد دعا کیوں کر رہی ہیں؟ آپ ان کے لیے ہدایت کی دعا کیوں نہیں کر رہی؟ آپ ان سے ایک بار بیٹھ کے بات کریں، ایک بار، کہ ابو آپ یہ غلط راستہ کیوں اختیار کر رہے ہیں؟ آپ کے اندر اتنی ہمت ہے کہ آپ اپنے والد کا جائز طریقے سے نکاح کروا سکیں؟ آپ کی امی نہیں مانیں گی، مجھے پتہ ہے وہ نہیں مانیں گی۔ ہمارے ادھر کانسیپٹ ہے کہ دوسری شادی نہیں کرنی، دوسرا زنا کر لو، دوسرا نکاح نہیں کرنا، حرام رستہ اختیار کر لو۔ مرد مجبوری میں آ کے حرام رستے کا اختیار کرتا ہے، مرد مجبوری میں آ کے، شریف مرد مجبوری میں آ کے حرام رستہ اختیار کرتا ہے۔ یہ ایک بات ہے جو اس معاشرے کو سمجھ نہیں آ رہی۔ ہم پتہ نہیں کس دور کی طرف جا چکے ہیں۔ بنانے والے نے کہہ دیا کہ مرد کا ایک عورت کے ساتھ گزارا نہیں، ہاں اگر انصاف کر سکتا تو 4 کرے، اگر نہیں کر سکتا تو 1 پہ رہے، اگر اسے ڈر ہے کہ وہ 1 پہ بھی انصاف نہیں کر سکتا تو پھر صبر کرے، اور صبر کرنے والوں کے ساتھ اللہ ہے۔ اب جس سے صبر نہیں وہ زنا کی طرف ہے، تو زنا کیوں کر رہا ہے؟ 1 سے زیادہ کر لو، 1 سے زیادہ نہیں کر سکتا۔ اس معاشرے میں 1 سے زیادہ کی ایکسیپٹنس نہیں ہے۔ عورت کہے گی اگر تو نے 1 سے زیادہ دوسری عورت کا سوچا تو میں بچے لے کے چلی جاؤں گی، میں تجھے ذلیل کر دوں گی، پورے خاندان والوں کو تیرے سامنے، پورے خاندان میں تجھے رسوا کر دوں گی، پورے معاشرے میں رسوا کر دوں گی۔ کتنے لوگ ہیں جو دوسرا زنا کر رہے ہیں، ان کو کسی نے رسوا کیا؟ آپ بات کر رہی ہیں کہ آپ کے ابو نے زنا کا راستہ اختیار کر لیا، بڑی خوشی ہوئی کہ آپ کو برا لگا، ورنہ بہت سی ایسی بیٹیاں ہوں گی، بہت سے ایسے بیٹے ہوں گے جو یہ سوچ کے نہیں کر رہے ہوں گے کہ چلو آج اگر ابو غلط کر رہے ہیں تو کوئی بات نہیں، سمجھ جائیں گے۔ بیٹیاں یہ سوچ کے چپ ہوں گی کہ ہاں اگر ہم نے اپنے ابو کا ساتھ دے دیا تو کل تو ہمارا شوہر بھی کرے گا، تو یہ نہ بھی ہو کل کو شوہر پھر بھی کرے گا۔ مرد ہے، مرد کی فطرت اللہ تعالیٰ نے بتا دی، اللہ تعالیٰ نے مرد کے اندر صبر کم رکھا۔ اگر مرد کے اندر بھی اللہ صبر رکھ دیتا نا تو پھر تو کوئی مرد نکاح ہی نہ کرتا۔ کبھی کسی عورت کے منہ سے آپ نے کم ہی سنا ہوگا، یہ تو آج کل عورتوں نے اپنی ڈیزائر بہت زیادہ اوپر لے گئیں، غلط ملت میٹیریل دیکھ کے، لیلا مجنو کی کہانیاں پڑھ کے وہ عورتیں اظہار کرنا شروع ہو گئیں، ورنہ کون سی ایسی عورتیں تھیں جو اظہار کرتی تھیں؟ اظہار محبت بھی عورت نہیں کر پاتی۔
عورت کے اندر اللہ نے بڑی حیا رکھی ہے, بڑا صبر رکھا ہے. نہیں رکھا تو مرد کے اندر نہیں رکھا, ورنہ دونوں کے اندر رکھتا تو آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی مرد نکاح کرتا؟ اگر مرد بھی اپنی ڈیزائر کو کنٹرول کرتا تو شاید نہ ہوتا. تو پلیز والد کا ساتھ دیں, والد کو بد دعا نہ دیں. وہی والد ہے جس نے آپ کو پال پوس کے یہاں تک لایا ہے, آپ کو ایک اچھے کالج میں, آپ کو ایک اچھی انسٹیٹیوٹ میں پڑھایا, آپ کی پرورش اچھی کی ہے. آپ کے ہاتھ میں جو موبائل فون ہے یہ اسی باپ کی کمائی کا ہے. آج آپ اسے بد دعا دے رہے ہیں. بد دعا نہ دیں, اس کا ساتھ دیں. اب یہ دونوں نہیں سدھر سکتے, میں گارنٹی دے رہا ہوں آپ کو, دونوں نہیں سدھر سکتے. عورت بڑی مشکل ہوتی ہے. عورت 1,00,000 دفعہ سوچتی ہے کسی اور مرد کے پاس جانے کے لیے, 1,00,000 دفعہ, اور 1 کروڑ بلکہ کئی کروڑ دفعہ سوچتی ہے وہ واپس آنے کے لیے. عورت کی واپسی کا رستہ زیادہ مشکل ہوتا ہے. مرد بھی اتنا آسان نہیں ہوتا مرد کے لیے, لیکن پھر بھی مرد سدھر جاتا ہے, کیونکہ وہ دیکھتا ہے, مرد میں غیرت ہے نا دراصل, وہ دیکھتا ہے اگر یہی میری بیوی کے ساتھ ہوگا تو میں کیسا فیل کروں گا, اگر یہی میری بیٹی کے ساتھ ہوگا تو میں کیسا فیل کروں گا. جب عورت غلط راستے پہ چل نکلتی پھر نہیں وہ سوچتی, پھر وہ بس, چائنیز میں ایک کہاوت ہے کہ جس عورت نے پہلے مرد کے ساتھ زندگی گزار لی پھر وہ کسی دوسرے مرد کے پاس چلی گئی نا, تو اس نے سمجھ لیا کہ دنیا کے سارے مرد اب سیم ہیں. ورنہ جو عورت ایک مرد کے پاس ہوتی ہے نا, وہ دوسرے مردوں سے ڈرتی رہتی ہے, اس کے دل میں ڈر ہوتا ہے. یہ جو ہمارے معاشرے میں ایک ٹریننگ چل پڑی ہے نا, بوائے فرینڈ گرل فرینڈ شادی سے پہلے دوستی کر سکتے ہو, عورت مرد میں دوستی ہے, غلط کانسیپٹ ہے یہ. پتہ نہیں کس نے پال دی ہے, کس نے, یہ دراصل ہماری پوری ایک مائنڈ واشنگ تھی, ایک برین واشنگ تھی نا, جس کو پوری سیریز چلائی گئی, میڈیا کو خریدا گیا, لوگوں کو خریدا گیا, کچھ جو ہے وہ باڑے کے ٹٹوؤں کو خریدا گیا, ان کو مفتیوں کا جو ہے وہ روپ دیا گیا, ان کو عالموں کا روپ دیا گیا, خریدا گیا ان کو خریدا گیا کہ معاشرے میں بے حیائی پھیلاؤ. آج کتنے لوگ ہیں جو معاشرے میں دوسری تیسری شادی کے حق میں ہیں؟ عورت ہی عورت کی آج کی دشمن ہے, آج کی عورت ہی آج کی عورت کی دشمن ہے, گارنٹی لے لیں. میں کنفرم یہ بات کہہ رہا ہوں, سوری ٹو سے میری بہنوں, مجھے آپ کی کسی بات کو مجھے آپ سے کوئی کسی قسم کا شکوہ شکایتیں نہیں ہے, لیکن آپ ذرا ایک دفعہ سوچو, کتنی عورتیں ہیں جو طلاق یافتہ ہیں, کتنی عورتیں ہیں جو بیوہ ہیں, کتنی عورتیں ہیں جو مظلوم ہیں, جن کے پاس شادی کے وسائل نہیں ہیں, اور کتنے مرد ہیں جو میں جانتا ہوں ایک رات کا ایک عورت کو 10-10 لاکھ روپے دے دیتے ہیں. 10 لاکھ روپے. وہ لڑکی, جوان لڑکی, 18-19 سال کی, پارٹیز کریں گے, 10 لوگ ملیں گے, پارٹیز کریں گے, نوٹ لوٹائیں گے, اس پہ 10 لاکھ تو زیادہ ہی لگا دیں گے اس پہ. بعد میں پھر وہ 3-4 لڑکیوں خریدیں گے, ان کے ساتھ ہم بستری کریں گے. یہ شادی شدہ مردوں کی میں بات بتا رہا ہوں. اس معاشرے کو 2 لوگوں نے تباہ کیا ہے, شادی شدہ مرد نے اور طلاق یافتہ عورت نے. طلاق یافتہ عورت کو پتہ ہے اب کسی نے اپنانا نہیں, شادی شدہ مرد کو پتہ ہے اب کسی نے نکاح نہیں کرنا, ہم نے خود نہیں کرنا. معاشرے میں چھپ کے نکاح کرنے والوں کے سارے خلاف ہو جائیں گے, ہر بندہ اس کے جو ہے نا وہ خلاف ہو جائے گا. سب سے بڑی آزمائش شریف مرد کے لیے ہے. مرد شریف ہو اور اس کے پاس کوئی دوسری آپشن نہیں ہے, پھر صبر ہے اس کے پاس. اور صبر مرد کے لیے ایسے ہے کہ جیسے اس کے لیے قطرہ قطرہ سسک کے اس کی جان نکلنا. یہ مشکل کام ہے, یہ بڑا مشکل کام ہے. یہ دعوے نہ کریں کہ آپ کر لیں گے, بڑا مشکل کام ہے. وقت کے ساتھ ساتھ یہ چیز بڑھتی جاتی ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ مرد میں خواہش وقت کے ساتھ بڑھتی ہے, عورت میں کم ہوتی ہے. جب وہ شادی شدہ ہو جاتی ہے, بچوں والی ہو جاتی ہے, اس کی کم ہو جاتی ہے, اٹینشن بڑھ جاتی ہے. مرد کی بہت زیادہ ہو جاتی ہے. تو اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ تم ایک سے زیادہ میں انصاف کر سکتے ہو, کر لو. معاشرے نے نہیں سمجھا اس چیزوں کو. یار پتہ نہیں ہم نے کون سی ایجوکیشن لے لی. میں اپنی مڈ ایج میں آ کے ساری چیزیں سمجھ گیا کہ یار یہ چیزیں یہ ایسی ہیں, ایسے چلنی ہیں. وہ کتنے 50-50 60 70 80 سال کے بابے عقل نہیں سمجھ آ سکی. جی نہیں, دوسری شادی نہیں کرنی, جی نہیں, تیسری شادی نہیں کرنی, جی نہیں. تو معاشرے میں بیوہ کو کون اپنائے گا, معاشرے میں بے سہارا کو کون اپنائے گا؟ ان کے پاس کیا آپشن ہے؟ شریف مرد کے پاس آپشن ہے صرف زنا کی, بند ہے, دوسرا نکاح کا راستہ بند ہے, زنا کرے گا. طلاق یافتہ بیوہ کے پاس کیا آپشن؟ اپنانا تو ہے نہیں کسی کے. بھوک لگے گی تو کیا کرے گی؟ کیا یہ خواہش تمہارے کنٹرول میں نہیں ہے؟ کنٹرول میں. کم کر سکتے ہو, کم بھی ایک وقت تک ہوگی, ایک حد تک ہوگی, اس کے بعد نہیں ہوگی. اس چھوٹی سی چیز کو کل کو سمجھو, اس چھوٹی سی چیز کو, چھوٹی سی بات کو سمجھو, ورنہ ہماری غلطیوں کا خمیازہ ہماری نسلیں بھگتیں گی. اور میں نے تو سر جی یہاں بائیکاٹ کر دیا, میں نے ہاتھ کھڑے کر لیے. میں نے کہا یہ سزا میرے تک رہے گی, میری نسلوں میں نہیں جائے گی, بس میری نسلوں تک نہیں جائے گی.
मैंने अपने बेटों को भी यही चीज़ सिखानी है कि बेटे इंसाफ कर सकते हो तो करो, मैं तुम्हारे साथ खड़ा हूँगा। औलाद को मैंने कह दिया, अभी से कह दिया कि यार अगर तुम कर सकते हो, तुम्हें लगे कि तुम्हारी ख्वाहिश बेकाबू हो रही है, ज़ना का रास्ता इख्तियार ना करना, निकाह का रास्ता कर लेना। आज आप अपने माँ बाप का साथ दें, खड़े हो और कहें अबू ठीक है, आपने मजबूरी में ये फैसला किया होगा। शरीफ बंदा भी एक हद तक शरीफ रहता, बाद में बाद में ये सब्र शुक्र ये नहीं होता, फिर बंदा गलत रास्ते चल निकलता है। बैठे उसको अबू अपने वालिद मोहतरम को समझाएं, अबू ठीक है, मैं आपके साथ खड़ी हूँ, मैं आपके साथ स्टैंड लेती हूँ, मैं अपनी अम्मी को समझाऊंगी। आप आज 17 साल की हो गई हैं, आपके अबू ने 18 साल सब्र किया ना, अब नेक्स्ट 18 साल आपकी अम्मी नहीं कर सकती हैं, वो करेंगी नहीं। औरत में जी बर्दाश्त बड़ी, ओ भाई औरत में तो बर्दाश्त है, कि अल्लाह ताला ने कहा कि मर्द जो है वो 4 भी कर सकता है। औरत में अगर बर्दाश्त ना होती तो क्या औरत को इजाज़त ना हो जाती कि तुम 4 कर लो, मर्द में बर्दाश्त डाल देते हैं? नहीं सर, कैसी बातें करते हैं। ये तो एक ब्रेन वॉशिंग थी, ये तो एक ट्रेनिंग थी जो हमारी नस्लों में आ गई। अब हमने फैसला करना है कि हमने ही आगे नस्लों में भेजना है कि नहीं भेजना। मैंने फैसला कर लिया, मैंने नहीं भेजना, मैंने इधर रोक दिया, बस खड़ा होना है, फिर भुगतना है, फिर तकलीफें होंगी, अजियतें होंगी, अपने आप तक होंगी, आगे नहीं जाने दूंगा। आप भी फैसला करते हो, है इतनी हिम्मत, लगाओ जोर, फिर वादा करो कि दीन पे चलोगे। पूरी दुनिया में मर्द 1 से ज्यादा रिलेशंस बनाता है। इस्लाम में रिलेशन का कॉन्सेप्ट नहीं है, हराम रिश्ते का कॉन्सेप्ट नहीं है। हलाल पे एक मर्द को एक औरत के साथ जोड़ दिया। कैसे सोचते हो भाई, कैसे सोचते हो? नहीं हो सकता, हो ही नहीं सकता। ये जो लिबरल्स बातें करते तो फिर लिबरल से कहो ना, बैठ के करो बात कि तुमने एक निकाह और दर्जनों गर्लफ्रेंड्स को हलाल कर दिया। तो थोड़ा सा कड़वा घूंट आपको भरना पड़ेगा। अगर आप कड़वा घूंट भरेंगी तो ही आप इस मसले से निकल के बाहर आ सकेंगी, अदरवाइज ऐसे ही है, ऐसे ही चलता रहेगा, ये वो करते रहेंगे। फिर आपको आगे का सोचना है तो अभी सबसे पहले आपको अपने वालिद का सोचना पड़ेगा, दूसरी आपकी दोस्त को वालदा का सोचना पड़ेगा। आप दोनों बड़ी क्लोज फ्रेंड हैं, उनके पास वालिद नहीं है, जो आपकी दोस्त है उसके वालिद फोत हो चुके हैं। आपके ऊपर लाजिम है कि आप अपने अब्बू का निकाह उसकी अम्मी से करवा दें। आप दोनों दोस्तें मिल जाएंगी, दोनों बहनें बन जाएंगी, आपका एक स्ट्रॉन्ग रिलेशन हो जाएगा। देखिए जो चीज़ ये हराम कर रहे हैं वो हलाल नहीं हो जाएगी, आपको भी सवाब मिलेगा, उनको भी सवाब मिलेगा। छोड़ दे सारी चीज़ें, बातें दुनिया क्या कहेगी। दुनिया तो हर गलत वाले को सपोर्ट करती है और हर अच्छे करने वाले को बुरा कहती है। ये दुनिया का थोड़ी सोना है। आखिरत में आपसे पूछा थोड़ी जाना दुनिया ने क्या कहा था, आपसे तो पूछा जाना कि आपने क्या किया, दीन ने क्या कहा था। दीन का सोचे, दुनिया का ना सोचे। आई होप सो कि मेरी आप इन बातों को समझेंगी, इनको अंडरस्टैंड करेंगी, और अगर आप इनको करेंगी तो आप अपनी ज़िंदगी का बहुत बड़ा मसला हल कर लेंगी। बड़ा दिल जिगड़े गुर्दे वाला काम है, ये आपको करना पड़ेगा, खड़ा होना पड़ेगा। खड़ा हो जाएं अल्लाह के नाम पे, अल्लाह की राह में। देख लें फिर ज़माना जो कहता है, ज़माने का ना सोचे, दुनिया का ना सोचे, माँ का ना सोचे। माँ को बात करें उनसे कि अम्मी देखें गलत रास्ता है, कब तक वो आपसे डरेंगे। अगर आपको ठीक है, आप नहीं समझ पा रही तो फिर वो क्या करें बात, इंशाल्लाह वो मान जाएंगी। जब बेटी कोई बात कहती है ना तो माँ नॉर्मली मान जाती है। और अब आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप इन दोनों को समझाएं और दोनों के लिए आसानियाँ पैदा करें, उसी तरह की आसानियाँ जिस तरह की बचपन में आपको आसानियाँ आपके माँ बाप ने दी हैं। तो वीडियो का इख्तिताम यहीं करते हैं। नेक्स्ट सैटरडे हमारी कोशिश होगी कि हम किसी और स्टोरी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हों। अगर आप भी चाहते हैं, अगर आप भी समझते हैं कि आपके पास कोई रियल टाइम स्टोरी है और आप समझते हैं कि आपको उसकी ज़रूरत है, व्हाट आई डू नाउ, कि मैं अब क्या करूं, मैं उस जगह पे फंस गया हूं, तो आप मुझसे जो है वो उसका मशवरा ले सकते हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ़ लोग जो इस वीडियो के नीचे कमेंट करेंगे, हर बंदा अपना डिफरेंट तरह का जो है वो मशवरा देगा। कोशिश करेंगे यार गालम गलोच ना करें, कोशिश करें कि जो चीज़ आपकी नज़र में गलत है उसे दूसरों पे इम्प्लीमेंट ना करें, रिसर्च बेस्ड बात करें। तो कमेंट करें, थोड़ा सा रिसर्च बेस्ड करें कि ये चीज़ होनी चाहिए, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। तो मैं आपके कमेंट्स पढ़ूंगा, बड़े शौक से पढ़ूंगा और देखूंगा कि आप इस टॉपिक पे क्या कहते हैं। तो वीडियो का इख्तिताम यही करते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़। Audio Jungle. Audio Jungle.